1965 की जो 1965 इंडोनेशिया में जो कुछ हुआ है वो ज़रा मुसद्दक़ा तौर पर हमारी आवाम को बताएं। ये मेरी आपसे ज़ाती वो दौरा कर रहा था उधर यूपी का जो चीफ मिनिस्टर है वो जो मुस्बी किस्म के वो येलो कपड़े पहने हुए वो क्या हम सिंध पे कब्जा करेंगे, उसने सीधा बयान दिया। तो आप अंदाजा कर सकते हैं कि ये लोग क्यों आज़ादी से पेड़ रहे हैं। इनका आर्गूमेंट आप देखिए कि अमेरिका जो है उसका वो चाहे इमरान खान की हुकूमत हो चाहे शहबाज शरीफ की हुकूमत हो वो अपोजिशन रहनुमाओं से भी मिलते रहते हैं, अमेरिकन एम्बेसडर और वजीरों से भी और वजीर आज़म से भी मिलते रहते हैं, और फिर आर्गूमेंट ये देते हैं कि हम तो हमेशा ही ऐसे करते रहते हैं, हमारा काम ही यही है कि सबसे बना के रखना। क्या कोई पाकिस्तानी सफीर जो है वो अमेरिका में ये कर सकता है कि वो जाके डोनाल्ड ट्रंप से भी मिले? और अगर ये रूल ठीक है तो फिर तो सब मुल्कों को इजाजत होनी चाहिए कि वो ट्रंप के साथ भी मिले और पेलोसी के साथ भी मिले और माइक जॉनसन के साथ भी मिले। उधर से बुलाते हैं, कई के साथ तो मैं मिला हूँ हमारे केपीके वालों के साथ। अच्छा, ये पाकिस्तानी जो आते हैं जब कभी कभी हम प्रोग्रामों के लिए ये लड़के करते थे 74 स्ट्रीट पे, स्टेट डिपार्टमेंट वाले बुलाते थे, उनसे इंटरव्यू लेते थे। एक दिन मैंने उनसे पूछा, वो बड़े वो थे, वो कहते कि यार ऐसा क्वेश्चन था नहीं स्टेट डिपार्टमेंट जो उन्होंने मुझसे पूछा नहीं। अच्छा, मैं कहा यार फिर आप क्या समझते हैं कि क्यों कर रहे हैं? ओके, वो दे जस्ट वांट टू नो हु यू आर। आप हमारे इंटरेस्ट को, अभी वो मतलब कासिम आया है ना इलाज के लिए, यहाँ पे पहले था, उसको दोबारा वीजा देने के लिए एम्बेसडर ने उसको वादा लिया। ये मुझे खुद कह रहा है कि याद रख हमें प्रॉब्लम बन रहे हैं पाकिस्तान में, आपने हमें सपोर्ट करना है। यू आर वेरी इंपॉर्टेंट, यू आर वेरी इंपॉर्टेंट। सिद्दीकी साहब आप बताएं कि क्या साइफर का कोई नतीजा निकलेगा? साइफर का केस जो है तो वो सुप्रीम कोर्ट के पास है, वहाँ पे पहले तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट में है, सुप्रीम कोर्ट वहाँ उस पे शुरू उसकी हियरिंग हो रही है। तो अब हम उसके तरफ से पहले क्या करेंगे, जो फैसला वो करेंगे वही मेरा ख्याल है। नहीं, आपके नज़र में क्या इसका कोई मंतकी नतीजा निकल सकता है? आप अपने ख्यालात बताएं, और निकलेगा तो किस तरह का निकलेगा? मतलब मैं एक आम आदमी मेरी तरह का कोई बात नहीं कर सकता है साइफर के बारे में, बहुत अच्छा, लेकिन जिस बात के कोई फैसला कुन नताइज होंगे, कॉन्सिक्वेंसेस होंगे, वो अदालत ही करेगी। मिसाल के तौर पे अगर अदालत कहती है कि इमरान खान ने कोई गलत बात नहीं की, उसने ठीक किया है, उसने पहले डिकोड किया था, फिर उसने जो है वो पब्लिक को बता दिया, तो फिर तो कॉन्सिक्वेंसेस नहीं होंगे। लेकिन अगर अदालत ये कहती है कि उसने गलत काम किया था, उसे ऐसा नहीं करना चाहिए था, तो फिर उसे कैद हो जाएगी। तो हमारी राय तो 14 साल तो आप लिख के ले ले, ये हमारी राय तो अपनी जगह, लेकिन पाकिस्तान के ऊपर जिस फैसले के असरात मुरतब होंगे, पाकिस्तान की सियासत को जो फैसला मुतासर करेगा वो तो अदालत का फैसला होगा। ये वंस फॉर ऑल ये तय होगा कि पाकिस्तान पाकिस्तानियों का है या अमेरिका का है। आप क्या कहते हैं? मैं आपको एक चीज़ बताऊं, हैज़ सेक्रेटरी जनरल पाकिस्तान यूएसए फ्रीडम फोरम, मेरे सदर भी यहाँ मौजूद है शफीक साहब, वाइस प्रेसिडेंट भी यहाँ मौजूद है अतीक साहब। हमारी साफ सी बात यह है कि हम चाहते हैं कि उस खत्ते में अमन हो एशिया में, और ये जो मगरबी ममालिक के जो गासिबाना ज़ाइम और इनके जो सेल्फिश डबल स्टैंडर्ड है कि जंग इनकी चीन से है, कीमत हम दें, जंग जो इनकी बढ़ोतरी की है और कीमत हम दें, ये काम ना करें। बहैसियत एक यूएस सिटीजन हमारा पहला फ़र्ज़ है कि हमें मालूमात तक रसाई हो, और ये जो कुछ विसल ब्लोअर्स के खिलाफ हमारे यहाँ हो रहा है और जो पाकिस्तान में हो रहा है, और दूसरा हमने वार्न किया है अपने अवाम को, स्कॉलर्स को, उन लोगों को 1965 में जो कुछ इंडोनेशिया में हुआ है और अगले 33 साल वो मुल्क डिक्टेटरशिप में गया। यकीनन हमारे कोई अच्छे जर्नलिस्ट हैं जो हक़ाइक़ को निकालते हैं, इन्वेस्टिगेटिव रिपोर्टर जो कि बहुत कम है, अरशद शरीफ के बाद मैं समझ बहुत कम है, उनको 1965 को देखना चाहिए, जहाँ की सिविल राइट्स के साथ जो बलात्कारी हुई है, दुनिया की तमाम बलात्कारियों को आप इकट्ठा करें इंडोनेशिया में, वो कोल्ड वार का नतीजा थी। हमारे यहाँ जो होने वाला है, जो हम समझते हैं कि हालत वही है, हमारे यहाँ 9-9 फुट से ज़्यादा खून होगा खुले वार्स में, आर्मी बैरक्स में, यूनिवर्सिटीज़ में। तो हमारी दरख्वास्त है खुदा के वास्ते स्कॉलर्स जो है हेल्प करें। और अच्छा, मैं एक और सवाल करना चाहता हूँ आप सबसे, पर्टिकुलरली सिद्दीकी साहब से, कि अगर जवाब देना पसंद करें कि 9 मई का जो वाक़या हुआ है, क्या उसके ऊपर
पैच अप हो सकता है, जैसे कि जो भी वहाँ पर खड़ा होके इंटरव्यू में या प्रेस क्लब में जाके अपना वो बयान दे देता है और बिल्कुल वो साफ पाक हो जाता है, भले वो वहाँ पर मौजूद भी हो या ना हो, तो क्या इमरान खान के साथ भी कोई ऐसा पैचअप हो सकता है या होना चाहिए, या वाकई उसको करार वाकई सज़ा मिलनी चाहिए? लेकिन मेरा ख्याल है पैचअप कर लेना चाहिए, लेकिन पैचअप होगा नहीं, क्योंकि हमें जो कुछ नज़र आ रहा है हम एक सियासी कॉन्टेक्स्ट में उसे देख रहे हैं, लेकिन बुनियादी तौर पर ये दो आदमियों की जंग है, ये आसिम मुनीर की और इमरान खान की जंग है। और ये जंग उस वक्त शुरू हुई थी जब आसिम मुनीर ने वज़ीर आज़म इमरान खान से कहा था कि पंजाब में जो है वो करप्शन हो रही है, उसके मेरे पास सबूत मौजूद हैं, और उसके बाद उन्होंने जो कि आसिम मुनीर उस वक्त DGISI थे, उन्हें वहाँ से निकाल दिया था। तो उस वक्त से ये दुश्मनी शुरू हो गई थी, जिस तरह सीजर और ब्रूटस की दुश्मनी थी। सियासत को अगर आप देखें तो ये किसी न किसी लेवल पे एक दो अशखास की जंग होती है। तो ये जिस तरह के भुट्टो और ज़ियाउल हक की जंग थी, ये आसिम मुनीर और इमरान खान की जंग है। अब आप ये कहेंगे जी क्या इसमें सुप्रीम कोर्ट मैटर करता है कि नहीं? सुप्रीम कोर्ट शायद इसमें मैटर कर जाए, और अगर वो रिहा कर देते हैं तो फिर तो वो मैटर कर जाएगा, लेकिन अगर वो रिहा नहीं करते तो ये दो आदमियों की जंग जो है ये चलती रहेगी इसमें। और जब इमरान खान के पास मौका था तो वो जलसे करके बाजवा और फैज़ हमीद और आसिम मुनीर इन तीनों के खिलाफ अपना गुस्सा निकाल रहे थे। अब आसिम मुनीर का वक्त है तो वो इसे नहीं छोड़ रहा। तो ये एक लेवल जिस तरह के ज़ियाउल हक और भुट्टो की कशमकश थी ना, मुझे ये वही कशमकश नज़र आ रही है। लेकिन फ़र्क सिर्फ इतना है कि उस वक्त अदालतें जो थी वो 100% मातहत थी ज़ियाउल हक के। इस वक्त अदालतें जो हैं वो इतनी ज़्यादा मातहत नहीं हैं। हो सकता है कि अदालतों का फैसला मैटर कर जाए, लेकिन ये तो एक रियल वर्ल्ड पॉलिटिक्स है। हमारी ख्वाहिश है कि ये पैचअप हो जाए ताकि फ्री एंड फेयर इलेक्शन होंगे, इमरान खान को पूरा मौका मिले कि वो आए और वो भी इलेक्शन लड़े और अपनी जमात की क़यादत करे। कौन सी तबाही आ जाएगी? वो 2/3 तो फिर भी लेके नहीं आएगा। सिंध से उसे कुछ नहीं मिल रहा, बलूचिस्तान से उसे कुछ नहीं मिल रहा, फ्रंटियर से उसे बहुत कुछ मिल जाएगा, पंजाब में भी वो पूरा स्वीप नहीं कर सकेगा। 2/3 तो वो फिर भी लेके नहीं आएगा, लेकिन उसके पास सादा अक्सरियत होगी, वो हुकूमत बना लेगा। मेरा ख्याल है कि उसे पिलाव कर देना चाहिए। पाकिस्तान के इंटरेस्ट में यही है। क्यों कि अगर ऐसे इलेक्शन होते हैं जिसमें इमरान खान पार्टिसिपेट नहीं करता तो फिर तहरीक इंसाफ नहीं मानेगी और पाकिस्तान का बहरान जो है वो जारी रहेगा। इसलिए आपके सवाल का जवाब ये है कि ये पैचअप हो जाना चाहिए। बहुत शुक्रिया। लेकिन ये कि उसमें ये भी तो देखें कि जब वो सिलसिला चला था तो किसी को क्या मालूम था कि वो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ बन जाएंगे। एक बात। दूसरी बात ये है कि अगर इमरान खान नहीं आता सपोज, और ये मैनिपुलेशन चलती रहती है जो कि अभी हालात बता रहे हैं, अभी अब MQM भी मिल रही है, सब धड़े आके नवाज शरीफ से मिल रहे हैं, नवाज शरीफ को अब जो किंग मेकर बनाया जा रहा है। अगर वो प्राइम मिनिस्टर नहीं भी बनता, जो कि मुझे नहीं लगता कि सुप्रीम कोर्ट उनको इजाज़त देगी, जो उनके केसेस में जो अपील का हक है वो नहीं मिल पा रहा, तो नून की गवर्नमेंट बनेगी। तो क्या नून की गवर्नमेंट जो 16 माह में सारे मिलके नहीं कर सके, जो GDP को ऊपर नहीं ला सके, इकोनॉमिकल कंडीशन को नहीं ऊपर बना सके, तो क्या ये नवाज शरीफ जो अभी कहा जा रहा है कि सारे मसलों का हल नवाज शरीफ है, और सुहेल वड़ाइच भी यही कहता है कि जो इकोनॉमिकल समझता है, मैं नहीं वही मैं तो मैं कह रहा हूँ कि क्या कि अगर नवाज शरीफ इस काबिल है कि वो वाकई इकोनॉमिकल सिचुएशन बेहतर कर सकता है आपके ख्याल में? मेरे ख्याल में अगर नवाज शरीफ का वज़ीर ख़जाना इसहाक़ डार होगा तो वो कभी भी ऐसा नहीं कर सकेगा। इसहाक़ डार की परफॉर्मेंस हमने देख ली है, और वो एक महकूम और मातूब मुल्क का वज़ीर ख़जाना होते हुए भी वो टेलीविज़न स्क्रीन पे बैठ के उसने IMF के बारे में कहा कि आई डोंट केयर। वो तो आप सबको मालूम है। तो क्या एक महकूम मुल्क का वज़ीर ख़जाना जो है वो इतनी बड़ी बढ़त मार सकता है? ये सिर्फ बढ़त की बात नहीं है, ये उसका टेम्परामेंट भी है, ये उसकी सलाहियत भी है। इसहाक़ डार मुकम्मल तौर पे नाकाम हो चुका है। अगर नवाज शरीफ उसी को लेके आएगा तो ये पाकिस्तान की इकानमी जो है ये ठीक नहीं हो सकती। और उसकी वजह ये उससे जो है उसका जो स्ट्रॉन्ग पॉइंट है इसहाक़ डार का, वो ये है कि उसे हुकूमत के इदारों के ऊपर उसका कंट्रोल है। ही नोज हाउ टू कंट्रोल एंड हाउ टू मेक देम वर्क। वो ब्यूरोक्रेसी से काम लेना चाहता है, जानता है, लेकिन सिर्फ ब्यूरोक्रेसी ही इस इक्वेशन का हिस्सा नहीं है। इसमें आपको वर्ल्ड इकोनॉमी की भी कुछ पता होनी चाहिए।
اور میں نے بڑا کلوزلی واچ کیا ہے وہ جو دوسرا جو ان کا پہلا وزیر خزانہ تھا یہ 16 مہینے کی حکومت میں، مفتاح اسماعیل، وہ بڑا اچھا ہینڈل کر رہا تھا. وہ امریکہ آیا، اس نے یہاں پہ آ کے بڑی یونیورسٹیوں میں، اس نے یہاں پہ پینسلوینیا یونیورسٹی ہے اس میں، یہاں پہ اس نے کیونکہ وہ یہیں سے پڑھ کے گیا تھا، تو جب وہ بحیثیت وزیر خزانہ یہاں پہ آیا تو پینسلوینیا یونیورسٹی نے اسے انوائٹ کیا. وہاں پہ اس نے بڑی تمام جو اکانومسٹ تھے اس یونیورسٹی کے، ان کے ساتھ اس نے خطاب کیا. اس سے پتہ چلا کہ وہ کچھ جانتا تھا اور وہ ماڈرن اکانومی کو جانتا ہے، اسے پتہ ہے دنیا میں کیا ہو رہا ہے. تو وہ IMF سے بھی صحیح ڈیل کر رہا تھا اور پاکستان کو وہ ایک سٹیئر آؤٹ کر رہا تھا. لیکن اب کیونکہ اسحاق ڈار صاحب سمدھی ہیں تو ان کے آگے تو اس مفتاح اسماعیل کی کچھ نہیں چلی، تو انہوں نے آ کے جو تھا پھر جو حشر کیا وہ آپ کے سامنے ہے. اور اس کے علاوہ بھی پاکستان کی اکانومی ایک بہت ہی مشکل مسئلہ ہے. میں کوئی اکانومسٹ نہیں ہوں لیکن اکانومسٹ کو میں سنتا رہتا ہوں، اور پاکستان کو ان مشکل حالات سے نکالنا جو ہے، میرا خیال ہے کہ وہ نواز شریف کے پاس، مجھے تو ایسی کوئی ٹیم نظر نہیں آتی کہ وہ جو ہے وہ اتنے بحران میں پھنسے ہوئے ملک کو جو ہے وہ نکال سکے. اور میرا تو آخری بات یہ ہے کہ ورسز یہ حکم. ڈاکٹر صاحب آپ کیا کہتے ہیں؟ پاکستان واقعی ایک ٹف کنٹری ہے جس کو ہینڈل کرنا اور مینیج کرنا مشکل ہے. سن رہے ہیں نا، ان کو میں آسان فارمولہ بتاتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جتنی بھی اقربا پرور پارٹیاں ہیں یہ اس لیے ہیں تاکہ وہ اپنے جو چوری کرتے ہیں یا ڈاکے ڈالتے ہیں ان کا تحفظ ہو آپس میں. تو ان کے لیے بہترین طریقہ یہ ہے کہ ایسے اقربا پرور پارٹیوں سے ان کو سمپل سا فارمولہ میں نے ان کو بتا دیا. they will be all better. اس لیے کہ اسحاق ڈار آپ ذرا دیکھیں نا اپنے رشتہ دار، اور یہ فضل الرحمان کو دیکھیں نا، اس کے بعد اس کا باپ، اس کے بیٹا ولی خان کو دیکھیں نا، اس کا باپ اور اس کا بیٹا اور پتہ نہیں کیا کیا. تو ایسے لوگوں کو ایسی لت ماری جائے تاکہ عوام جو ہے وہ یہ سیکھ جائیں کہ ان کی مفادات کس میں ہیں، اور they cannot lose اگر ان لوگوں سے جنہوں نے پاکستان میں ڈاکہ ڈالنے کے لیے اپنے رشتہ داروں اور ان کو یکجا کر رکھا ہے، کسی کو کیا پورٹ فولیو دیتے ہیں، کسی کو کیا پورٹ فولیو دیتے ہیں. یہ چیز بہت ضروری ہے کہ پاکستانی عوام یہ سمپل سا فارمولہ جان لیں کہ اقربا پرور کو ووٹ تک نہیں دینا، یہ ان کے مفاد میں ہے. میرا تو پاکستان، میں کسی پارٹی کا نام لینا نہیں چاہتا، میں یہ کہہ رہا ہوں کہ PDM کی اکثر جو پارٹیاں ہیں وہ اقربا پرور ہیں. ان کو پاکستانی عوام کو چاہیے کہ ان کو ایسی لت مارے تاکہ آئندہ نسلوں تک یہ بات جو ہے نا سمجھ میں آ جائے کہ طریقہ یہی ہے کہ یہ جو یزیدیت ہے اس سے نجات کیسے حاصل کریں، اس کا طریقہ یہی ہے. بہت شکریہ آپ لوگوں کا. ٹیبل ٹاک جناب عتیق صدیقی کے ساتھ، جناب ڈاکٹر محمد شفیق کے ساتھ، کامریڈ شاہد، مامون ایمن، ناصر علی سید اور مسعود طارق مسعود صاحب کے ساتھ. میرا بھی سوال ہے. جی آپ بتائیں. ایوب خان نے جو ایبڈو کیا تھا تو کیا ایبڈو دوبارہ ہونا چاہیے؟ نہیں، اس سے کیوں ہونا چاہیے؟ یہ عوام، جب ہم عوامی حکومت کی بات کرتے ہیں نا، عوام جس کو چاہے، عوام کو پتہ ہے کہ نواز شریف ڈاکو ہے، اب نواز شریف کا پتہ ہے اگر وہ واقعی ڈاکو ہے تو عوام سے بہتر کوئی نہیں جانتا، اس لیے کہ اس کے اثرات عوام پہ وہ ہوتے ہیں، اثر انداز ہوتے ہیں. تو پھر عوام جو ہے دے ہے دا کہ وہ اچھے، اگر وہ نہیں چاہتے کہ بھئی ہماری حالت جو ہے جیسی بھی ہے، بری ہے اچھی ہے، ٹھیک ہے ہم نے اس کو ووٹ دینا ہے، they have all the right. You cannot dictate to them کہ یہ کرپٹ ہے یا یہ ہے. وہ عدالتیں ہیں، وہ ان کا ٹیک کیئر کر لیں گے. یہ جو اوپر سے جرنیل ہمیں بتاتے ہیں کہ کون کرپٹ ہے کون نہیں ہے، ہم اس کے مخالف ہیں. بہت شکریہ. یہ غلط ہے بات ہے. بہت شکریہ آپ کا. اور اس میں سارے پہلے عتیق صاحب کو بات کر لیں دیں پھر آپ دعا کریے. آپ کا نہایت شکریہ ادا کرتا ہوں. یہ ایک چھوٹا سا لفظ ہے لیکن اگر آپ اسے پریکٹیکلی دیکھیں تو ڈاکٹر شفیق صاحب نے، مامون ایمن صاحب نے، کامریڈ صاحب نے، طارق مسعود صاحب نے، اور جتنے بھی احباب آئے نیو یارک سے، لانگ آئلینڈ سے، ان سب نے اپنا آرام چھوڑا، اپنا گھر چھوڑا اتنے خراب موسم میں
کہ اتنی دور سے ٹریول کر کے آئے، ڈرائیوروں کا انہوں نے بندوبست کیا اور امن بیگ صاحب اپنی سارے کام کاج چھوڑ کے آئے. یہ میرے لیے بڑے اعزاز اور افتخار کی بات ہے، اور میں آپ سب کا جتنا بھی شکریہ ادا کروں وہ کم ہے. مجھے پتہ ہے کہ آپ کسی بھی دوسرے شخص کے کہنے پہ اتنی دور جو ہے وہ نہیں جائیں گے، اور میرے کہنے پہ اگر آپ آئے تو یہ میرے لیے بہت اعزاز کی بات ہے. اور میں جتنا بھی آپ کا شکریہ ادا کروں وہ کم ہے، خاص طور پہ ناصر صاحب کا کہ وہ تو کلوراڈو سے میرے کہنے پہ وہ آ گئے، اور اگرچہ کہ انہوں نے 15 تاریخ کو ان کی واپسی کی فلائٹ ہے اور وہ آخری دن اپنے پوتے پوتیوں کے ساتھ گزارنا چاہ رہے تھے، لیکن میرے کہنے پہ انہوں نے بغیر وہ جبین پہ شکن ڈالے انہوں نے کہا ٹھیک ہے جی، اور وہ اپنے بچوں کو چھوڑ کے میرے پاس آ گئے. تو میں ان کا بھی جتنا شکریہ ادا کروں وہ بہت کم، اگرچہ کہ میری خواہش ہے کہ وہ کچھ زیادہ رہ جائے، اور میں اب بھی کوشش کروں گا کہ وہ رہ جائے. لیکن بہرحال آپ سب لوگوں کا بہت شکریہ، اور امر بیگ صاحب کا اور سب لوگوں کا کہ آپ نے اتنی میری عزت افزائی کی، اور میں آپ کا بہت ہمیشہ مشکور رہوں گا آپ کو یہ زحمت دینے کے لیے. بہت شکریہ. رب العالمین، الحمدللہ رب العالمین. دیکھیے میں بھول رہی العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین. آمین. ایک دفعہ درود شریف پڑھیے. اللہم صلی علی سیدنا بسم اللہ الرحمن الرحیم. اے رب تعالی جو خالق کل ہے، رب العالمین ہے، اس کی خدمت میں ہم ایک اجتماعی حیثیت سے حاضر ہوئے ہیں، اور ہماری دعا ہے کہ اس گھر کے مکینوں پر، مہمانوں پر اور دوسرے احباب پر اپنے رحم کی چادر ڈالیں. آمین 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 آمین. آج عالمی طور پر انسان بحیثیت مجموعی ایک مشکل دور سے گزر رہا ہے. ہمیں نہیں معلوم کہ ہم کون سی دعا کریں، کس کے حق میں دعا کریں. تو ہم مل کر یہ آپ سے عرض کرتے ہیں، اے رب العالمین تو وہ کر جو تیری نظر میں بہتر ہے، جس سے عالم انسانیت کو فائدہ مل سکتا ہے، امن مل سکتا ہے، سکون مل سکتا ہے، جان اور مال کا تحفظ مل سکتا ہے. پاکستان کے لیے بھی دعا کر دیں. سب کے لیے ہے یہ. میں یہ نہیں کہتا کہ یہ کسی ایک خطے کے لیے ہے، کسی ایک دین کے لیے ہے. تو جانتا ہے کہ کون سے خطے کو تیری ضرورت ہے، کون سے دین کو تیری ضرورت ہے، کس دین کے پیروکاروں کو تیری ضرورت ہے. تو وہ کر جو ہم سب کے لیے بہتر. آمین اللہم آمین. ہم سب کے لیے بہتر. اور تو نے جو ہمیں آسائشیں بخشی ہیں، ہم اس کا شکر ادا کرتے ہیں، اور ہم اس سے گڑ گڑا کر یہ دعا کرتے ہیں کہ وہ آسائشیں ہم پر نازل کرتا رہے، اور ہمارے جو بزرگان اس دنیا سے جا چکے ہیں اور دوسرے بزرگان جو اس دنیا سے جانے والے ہیں، ان سب کو اپنی امان میں رکھ. آمین آمین. اس امان میں گناہوں سے معافی بھی ہے، درگزر بھی ہے، اور جنت الفردوس کی دعا بھی شامل ہے. اگر تیری امان میں ہم ہوں گے تو ہم سب کو وہ حاصل ہوگا جو تیرے پیروکار جانتے ہیں. آمین اللہم آمین. ہماری جو لغزشیں ہیں، غلطیاں ہیں، غلط فیصلے ہیں، اقوال ہیں، اعمال ہیں، ہم ان کا اقرار کرتے ہیں، وہ دانستہ ہوں یا نادانستہ ہوں. ہم چاہتے ہیں
کہ تو ہمیں سیدھی راہ دکھا ایاک نعبد و ایاک نستعین رب العزت ہمیں وہ راستہ دکھا جو صحیح راستہ ہے اور ہمیں اس راستے سے الگ رکھ جو دوسروں نے اختیار کیا اور جس پر وہ معتوب ہوئے. اور اس دعا کے ساتھ میں ایک بار پھر رب العزت کا شکریہ ادا کرتا ہوں. جزاک اللہ خیر. جس طرح